अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जुम्मे की भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। 3 मई है जनाब, और 3 मई बड़ा अहम दिन है। आज पाकिस्तान अपना सैटेलाइट जो है वो चांद पे भेज रहा है, और उसकी बड़ी ख़बर है। वो 2 बजे भेजेगा, उसकी जनाब वो आपको रिपोर्ट भी पहुंच जाएगी। ठीक है जी। और सबसे सर जी, पहले बुरी ख़बर है। बुरी ख़बर ये है कि गिलगित और चलास में बस जो है वो मोड़ काटते हुए वहाँ पे गिरी है, और उसमें 20 अफराद अल्लाह को प्यारे हो गए। 20 अफराद, और इतने ही ज़ख्मी हुए हैं, और वो सारे सीरियस हैं। तो समझ लो कि ये बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ़ करे। ये बहुत बड़ा हादसा हुआ है चिल्लास वाला। और देखें, आए दिन ऐसे हादसे होते हैं। मैं आपको सच बताऊं, हमारा ये बिलीफ होता है कि जो जी अल्लाह ਨੂੰ मंजूर होता है, अपना कोई कसूर नहीं कहते। अभी मेरे पास एक केस आया है जिसके पास लाइसेंस ही नहीं था, और वो गाड़ी चला रहा था और उसने हिट की, और वो जनाब वहाँ पे बंदा ज़ख्मी कर दिया, और अब पुलिस ने उसको पकड़ लिया। पता चला जी इसके पास लाइसेंस भी नहीं है। तो जिन लोगों के पास लाइसेंस ही नहीं है, और ट्रक ड्राइवर पता है आधे से ज़्यादा बगैर लाइसेंस के चलते हैं, और बसों वाले भी बगैर लाइसेंस के चलते हैं। कोई ना कंपनी पूछती है कि ये जी न्याजी कंपनी है, चेक करे ये। कोई ना गवर्नमेंट पूछती है, बस ये चीज़ चलती है, और फिर इतने बड़े बड़े हादसे होते हैं, और इंसानी जानों के हादसे होते हैं। बाहर की दुनिया में किसी एक ड्राइवर से हादसा हो जाए ना, सारी उम्र के लिए लाइसेंस ख़त्म हो जाता है, सारी उम्र के लिए। बाहर जब हम ऐसे रोड क्रॉस करते हैं, आप यकीन करें ऐसे 100 फुट दूर गाड़ी खड़ी हो जाती है, और यहाँ पे चलती आती है। आप अगर एक पाँव आखिरी ना उठाएं, आपको गाड़ी हिट जाएगी, क्योंकि गाड़ी वाले ने ब्रेक ही नहीं लगानी कि आगे पैदल चल रहा है। आप देखते हैं ना, इधर पैदल चल, कई दफ़े ऐसे हम होते हैं, रोज़ाना ऐसे होता है कि मोटरसाइकिल मेरे इधर से गुजर जाता है, पैदल चलता हूँ तो गाड़ी इधर से। सबसे ज़्यादा ख़तरा पैदल चलने वालों को है। क्यों? क्योंकि कोई लाइसेंस नहीं है, कुछ नहीं है। तो हालांकि लाइसेंस गवर्नमेंट ने देखे 1200 रुपये रखा था, अभी 10,000 हुआ है। उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई थी। लेकिन बाहर की दुनिया में लाइसेंस लेना, आपको मैं बताऊं, 4-4, 5-5 लाख रुपया लग जाता है। और फिर वो आपको ने एक एक्सीडेंट किया तो वो हो गया, अगर बंदा नीचे आ गया बस कोई उसकी खलासी नहीं है। तो ये वाले कानून इधर भी होने चाहिए ना, ये वाले कानून इधर भी होने चाहिए। ठीक है जी। अच्छा, दूसरा ये है जनाब के अली के वो बाबर सतार के पास केस लगा हुआ था ऑडियो लीक्स वगैरह का, जिसमें उसने 5-5 लाख रुपए जुर्माना किया है केस करने वालों को। ठीक है, कि आपने जी ये क्यों किया है और क्या हुआ है, लीक्स, वीडियो लीक्स वाले के हवाले से। ठीक है, वो हुआ है। बुशरा बीबी का भी आज फैसला आ सकता है कि उसको जनाब जेल में रखा जाए या उसको बनी गाला में रखा जाए। ये ड्रामा भी आज ख़त्म हो जाएगा, फैसला महफूज है कल का। ठीक है, ये हो जाएगा। बाकी सर जी 1-2 इजलास हैं, उसमें नवाज शरीफ साहब सदारत कर रहे हैं। हमें ये लग रहा है काफ़ी दिनों से कि नवाज शरीफ साहब की वापसी हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता वापसी हो रही है नवाज शरीफ साहब की। ठीक है, तो वो उनकी वापसी का हम जनाब इंतज़ार कर रहे हैं। हम तो उनकी फुल वापसी कर रहे हैं, और मैंने तो ये कह दिया था कि टार्जन की वापसी होनी है। ठीक है, बाकी जनाब जो रात को मौलाना फजल रहमान साहब ने जलसा किया है, और जो एस्टेब्लिशमेंट के सीधे फायर खोल के वो मार रहे हैं, ये गलत है। मैंने कहा था ना, जो मौलाना फजल रहमान के भाई हैं अताउर रहमान साहब, उसने कहा जी हम फौजी छावनियों को आग लगाने के लिए आ रहे हैं। अब लोग कह रहे हैं जी कि आप नहीं मौलाना साहब के ख़िलाफ़, आप पहले तो भाई पहले हम मौलाना साहब के, अब भी हम मुरीद हैं, लेकिन कोई गलत बात करे तो उसकी हम तस्दीक कर दें या उसकी तायीद कर दें कि ठीक है जी छावनियों को आग लगाओ, आसिम मुनीर के साथ लड़ाई झगड़ा करो। हम ये कह रहे हैं, कोई सबूत है तो लाएं। सबसे अच्छा मौका था मौलाना साहब का कि उसके घर की सीट खाली हो गई थी, वहाँ पे इसी अताउर रहमान को के लड़वाते ना, खुद तो चले वो एमएनए बन गए, इसी अताउर रहमान को लड़वाते कि जा भाई मेरी सीट पे लड़ो, हम ऊपर पहरा देंगे। तो जब आप वो नहीं कर सकते तो फिर जो मर्जी करते रहे। अब 9 मई के लिए आप बजाय ये कि 9 मई वालों को सज़ा देने के, आपने 9 मई को पेशावर में जलसा रख दिया। वैसे तो समझ नहीं आती, पेशावर में आपने मिलियन मार्च का किया है
تو وہ کیا ہوگا، پشاور کے حق میں ہے یا مخالفت میں ہے، کیونکہ ساری دھاندلی تو پشاور میں ہوئی ہے۔ تو یہ ساری ایسی چیزیں ہیں جو مولانا صاحب کو، بڑے زیرک سیاستدان ہیں مولانا صاحب، ان کو بڑا پاؤں پھونک پھونک کے رکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اب ایک بندہ کہہ رہا تھا جی آپ کہتے ہیں جی کہ مولانا صاحب کو گورنر کی سیٹ دے دیں، اور آپ مولانا صاحب کتنا لالچی سمجھتے ہیں۔ اور بھائی لالچی نہیں ہے، ریکارڈ دیکھ لیں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ سیاسی پارٹیاں کیوں بنائی جاتی ہیں؟ کیوں آپ پھر یہ دھاندلی اور دھرنے کر رہے ہیں؟ سیٹیں لینی ہے نا، کوئی وزارتیں لینی ہوتی ہیں، حکومت میں آنا ہوتا ہے، اور کیا ہے بتائیں۔ مولانا صاحب کا تو یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ وہ حکومت میں ہی رہے ہیں، چاہے جو مرضی ہو۔ اور یہ مولانا صاحب خود کہتے ہیں کہ جناب ہمارے بغیر حکومت نہیں بن سکتی کسی کی بھی، ٹھیک ہے، ہمارے بغیر کسی کی حکومت نہیں بن سکتی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو مولانا صاحب کے بارے میں تو ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ جناب وہ کرتے ہیں۔ ابھی بھی یہ گورنر صاحب کیوں آئے ہیں رائے ونڈ میں؟ وہ یہی آئے ہیں نا کہ بھئی ہم تو کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کا حق بنتا ہے ان کو بلوچستان میں آدھی حکومت دیں، کیونکہ بلوچستان میں ایسی صورتحال ہے، میں آپ کو واضح کر دوں، 3 پارٹیوں کی برابر سیٹیں ہیں، نون لیگ کی، زرداری کی اور مولانا فضل الرحمان کی۔ تو وہاں پہ پھر مولانا صاحب کو تو یہی ایاز صادق نے کہا تھا کہ آپ اگر پہلے آ جاتے تو ہم پہلے آپ سے کر لیتے، اب آپ دیر کر دی آپ نے۔ اور مولانا صاحب کو منانے کے لیے شہباز شریف بھی ان کے گھر گئے تھے۔ اور جناب آپ وہ کہتے ہیں کہ یہ نون لیگ ہمارے ساتھ مذاکرات نہ کرے، پی ٹی آئی والے بھی یہی کہہ رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب ساڑھے نال کسی نے مذاکرات کرنے تو فوج کرے۔ وہ کہتے ہیں آپ بیچ میں سے ہٹ جائیں، جیسے نواز شریف کسی زمانے میں کہتے تھے نا، او عمران تو وچوں ہٹنا، اصل معاملہ وہ تو اس ٹائم تک ٹھیک سی، لیکن اب تو کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں، وہ کریں۔ ہر ریٹائرڈ پاکستانی جو ہے نا وہ رابطہ کریں۔ 4 سال کے بعد دوبارہ یہ کیس لگے ہیں تو آپ اسی کیس میں شامل ہو جائیں، بجائے یہ کہ انتظار کرتے رہیں کہ جی 4 سال بعد کیا ہوگا۔ معمولی سی فیس ہم نے رکھی ہوئی ہے، بالکل آپ اس کا انتظار نہ کریں، آپ اس میں شامل ہو جائیں۔ جو ہی یہ اس کیس کا فیصلہ ہوگا تو آپ کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہو جائے گا۔ اور فیصلہ ہم 100% کسی کو نہیں بتا سکتے کیونکہ جج نے فیصلہ کرنا ہے، لیکن ہم اس میں 90% سے زیادہ امکان ہے کہ یہ فیصلہ انشاءاللہ ملازمین کے حق میں ہوگا۔ کیوں کہ KPK میں بھی آرڈر ہو چکا ہے، بلوچستان میں بھی آرڈر ہو چکا ہے، اب پنجاب میں ہونا ہے، سندھ میں بھی ایک آرڈر ہوا ہے، وہ مبہم سا آرڈر ہوا ہے، اس کو وہ کلیئر کروانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے جسٹس ثاقب نثار تک نے ہمارے حق میں فیصلہ کر دیا۔ تو اس کے لیے رابطے کے لیے آپ 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں۔ اور ہمارا جو پوسٹل ایڈریس ہے وہ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور۔ اس کے اوپر آپ کاغذات بھیج بھی سکتے ہیں اور موبائل پہ بھی واٹس ایپ کے ذریعے بھیج سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زیادہ ہے کہ موبائل پہ بھیجیں، لیکن اگر آپ نے ویسے بھیجنے ہیں تو پہلے ٹیلی فون کریں، آپ کو ہم فیس وغیرہ بتائیں گے تو پھر آپ کا ہم کیس کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور کچھ لوگ پریشانی ہو رہے تھے، کل میں نے یہ پینشنر کے حق میں کیے، کیونکہ مجھے پتہ ہے پینشنر بیچارے فیس دینے کے قابل بھی نہیں ہیں، ہم پتہ نہیں کس طرح ان کے ساتھ ہم گزارا کر رہے ہیں۔ ان کے اوپر 10% کٹوتی لگائی تھی، تب مجھے بڑا غصہ آیا تھا اور میں نے بڑی غصے والی ویڈیو بنائی تھی، آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں، مزید خبریں بھی ہیں۔ تو جمعے کا ٹائم ہونے والا ہے، انشاءاللہ جمعہ پڑھتے ہیں، جمعہ پڑھ کے مزید آپ کے ساتھ گپ شپ لگاؤں گا۔ تو یہ صورتحال ہے جو ہم نے آپ کو اب تک کی تازہ ترین بتائی ہے، تو باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوکے، آئی لو یو۔